बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला ये वीडियो देखने के लिए। और सदर डोनाल्ड ट्रंप जो कहते हैं तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं और मैं ईरान को जहन्नम बना दूंगा। मैं उनके पुलों को, उनकी एटमी जो पावर बिजली घर हैं उनको तबाह कर दूंगा। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं और मैं ईरानी अवाम को जो है वो ऐसी जगह पे ले जाऊंगा जहां उनके लिए जहन्नम होगा। इन जुमलों पे गौर कीजिएगा। और 6 अप्रैल की डेडलाइन एक और दे दी है आबनाए हुर्मस खोलने की। आई विश कि आई कुड रीड हिज ट्वीट, लेकिन उसकी जो लैंग्वेज है वो ऐसी है कि किसी भी महज़ब दुनिया में, किसी भी सिविलाइज्ड सोसाइटी में ये अल्फाज ना लिखे जा सकते हैं ना बोले जा सकते हैं। लेकिन एक बहुत बड़ी जमहूरियत का सदर जो है वो ये अल्फाज लिख रहा है एक दूसरे मुल्क के लिए। और उससे बड़ी अहम खबर और भी है जनाब, ये मैं आपको बताता चलूँ कि ईरानी मीडिया का दावा है कि मुत्तहिदा अरब अमारात ईरान के खिलाफ जंग में शामिल हो गया है। साथ ही एक और बड़ी अहम खबर जो इजरायली डिफेंस मिनिस्टर ने कहा है कि हम ईरान की अहम फौजी सियासी शख्सियात को निशाना बनाते रहेंगे। और ट्रंप ने कहा है कि हमने जो पिछला हमला किया है इसमें बहुत से फौजी रहनुमा ईरान के शहीद कर दिए हैं। लेकिन ये जो रेस्क्यू ऑपरेशन हुआ है अभी तक उस हवाले से ट्रंप का मानना ये है, उसने तस्दीक किया है कि हमने अपना जो फौजी है वो वापस रेस्क्यू कर लिया है। लेकिन ईरान की तरफ से उन्होंने कहा है कि ऐसा कुछ नहीं हुआ, ये मिशन नाकाम हो गया है। और इस ऑपरेशन में रिपोर्टेडली अमेरिका के एक C-130 जहाज और 2 ब्लैक हॉक जो है वो तबाह हो गए हैं। लेकिन ये मंगल की डेडलाइन दी गई है ट्रंप की तरफ से कि वो ईरान को जहन्नम बनाने लगे हैं। और जो अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं वो मैं यहाँ बता नहीं सकता। मेरे साथ मौजूद है मोहम्मद उसामा अली, एनालिस्ट हैं, बिजनेस कंसल्टेंट हैं, रिलीजियस स्कॉलर हैं। इनसे पूछते हैं ये क्या सिनेरियो बन रहा है। अब मंगल को वाकई क्या ये इतने बड़े हमले होंगे कि ये जहन्नम बन जाएगा ईरान? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। ये जो सबसे पहले तो ट्रम्प की बात करें, आपको याद है मैं क्या करता था कि इसके हाथों पर खून है बहुत ज़्यादा, ये जंगें बंद नहीं करेगा। सेकेंडली मंगल का दिन है तो मंगल है ही दिन जंग का, हमले का, बहुत बड़ी उसका। लेकिन मैं समझता हूँ कि जो एक्चुअल चांस है किसी बड़ी उसका वो 10 से 15 के दरमियान होता है, जब मार्स सैटर्न बड़े करीब डिग्रीज में जाएंगे। असल कहानी जो टफ है वो उस वक्त बनेगी। अभी तो मार्स 2 को जस्ट एंटर हुआ है और 11 डिग्री पे सैटर्न है। अभी ये फासला इसको तय करने में अभी कुछ दिन है। लेकिन ये नहीं है कि ये कोई बंद हो रही है जंग, या कोई भी आपको बताया था कि ये तो अब पानियों की तरफ बहुत ज्यादा ये सारा इसका रुझान रहेगा, चीजें उधर को डिवाइड होंगी। बाकी ये सबक है ईरान दुनिया की अगली किसी भी इकोनॉमिक पावर या सुपर पावर के लिए सबक है कि आज का ईरान जो है वो क्यों कैसे इस हालत तक पहुंचा है, या इतनी ताकत उसमें कहाँ से आ गई। क्योंकि इनको काफी अच्छे से गुज़श्ता मेरा ख्याल है कि 30 दहाइयों से या इससे भी ज्यादा कह लें, डिकेड से इनको सैंक्शंस का सामना था। इनको खुल के वो लग्जरी, वो डॉलर, वो सब एंजॉय करने का मौका नहीं मिला। ये कौम अपनी हर चीज अपनी सेल्फ सफिशिएंट या सेल्फ सस्टेनेबल उसमें जिंदगियां गुजार रहे थे। बहुत ज्यादा इनके पास लग्जरीज या चीजों की वो उधर पेनिट्रेट नहीं कर सकी जो आपकी ये दुनिया है। तो इस वजह से
وہ قوم بھی ایک رہی, ان کی حکومت بھی ٹھیک رہی. آج اس کو, یہ پہلے تو حکومت چینج چاہتا تھا, آج عوام کو اندھیرے میں بھیج رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ اب اس کو پتہ چل گیا دونوں ایک ہیں. حالانکہ یہ تاثر بنانے کی کوشش کی گئی دوسرے ملکوں کی طرح کہ ہم یوں حکومت چینج کرا لیں گے, جو کہ نہیں ہو سکا. تو سب سے بڑا فیلئر یہ تھا کہ جب آپ کو کسی قوم کو سلیوری میں ڈالنا ہو, اس کو غلامی میں ڈالنا ہو, تو اس کو پھر کمفرٹ دیتے ہیں. یہ آج مینجمنٹ کی نا سب سے بڑی وجہ سے کہتے ہیں نا باریکی کو سمجھ لیں کہ اس کو آپ کو کمفرٹ لگژری میں ڈالنا ہوتا ہے. جب باڈی کوئی بھی ہیومن کی کمفرٹ اور لگژری میں چلی جاتی ہے تو بس ختم ہو جاتی ہے, بس انسان اپنی اصل کو چھوڑ دیتا ہے. کیونکہ کبد کا لفظ یوز ہوا ہے, انسان کو کبد سے خلق کیا ہے, مشقت کے لیے, تنگ رہنے کے لیے. ٹھیک ہے جی, کبد ایک قرآنک ورڈ ہے. تو جب اس کو آپ لگژری, کمفرٹ, پیمپرنگ اس میں لے جاتے ہیں, پیمپر کرتے ہیں, تو بس پھر ختم ہو جاتا ہے. پھر یہ بہت اچھا غلام ہوتا ہے, نہ اس میں کوئی غیرت ہوتی ہے, نہ اس میں کوئی حریت ہوتی ہے, نہ اس میں کوئی جرأت ہوتی ہے. تو ایران اس کی سب سے بڑی مثال ہے کہ آئندہ اس طریقے سے نہ کرنا. اپنے دشمن کو بھی, اگر آپ کی صحیح دشمنی ہے جس سے, اس کو زیادہ اچھا لگژری دینا, اس کو سینکشن بالکل نہ لگانا, اس کو زیادہ کمفرٹ دینا. ورنہ تمہاری بڑی سے بڑی ٹیکنالوجیاں, طیارے اور وہ دھمکیاں, وہ ان کو نہیں ڈرا پائیں گی جیسا کہ ایران بہیو کر رہے ہیں. باقی رہے گی یہ C-130 اور جو بھی ہیلی کاپٹر ہیں. دیکھیں ابھی تک تو یہ کبھی بھی نہیں مانیں گے کہ کوئی گرا ہے خود سے. کسی کو یہ خود گرا دیں گے, کوئی فنی خرابی سے گر جائے گا. بعض تعداد اب وہ جو ہے نا مودی کے بتانے والی ہو چکی ہے, کم از کم مودی کے بتانے والی تعداد ہے. مودی غیرت کی گولی کھائے تھوڑی سی, یہ موقع ہے اس کے پاس بدلے اتارنے کا. یہ اور بات ہے کہ مودی کے نصیب میں خود کمائی کوئی نہیں عزت, وہ لوگوں کی اس کا ہی, وہ کیا کہتے ہیں, کارستانیوں پہ ہی اس کو یا بے عزت ہونا ہے یا اس کو اپنی وہ کیا کہتے ہیں تعریف سمیٹنی ہے. تو بہرحال اصل بات یہ ہے کہ جو سچویشن ہے وہ آپ کو یاد ہوگا. اب تو ہم فضول لگیں گے کہتے ہوئے, کیونکہ اب تو آپ کا سارا زمانہ اور آپ کا میڈیا بھی کہہ رہا ہے نا کہ صورتحال خراب ہے, ایٹمی حملہ ہو سکتا ہے, یہ وہ. ہم جب کہہ رہے تھے اس وقت ہمارا شغل بنا ہوا تھا کہ خطرناک ہے, جنگیں آ رہی ہیں, خطرناک جنگیں ہیں, تباہ کن جنگیں ہیں, تباہ ہو جائے گا سب, سسٹم کولیپس ہو جائے گا. مانتے ہی نہیں تھے. تو ایک تو یہ سبق ملا کہ دشمن کو بھی اگر آپ کو صحیح دشمنی نکالنی ہے تو اس پہ سینکشنز نہیں لگانی, آئندہ لگژری دینی ہے تاکہ آپ کا وہ مقابلہ نہ کر سکے. تاناسان, وہ جیسے کہتے ہیں تاناسانی دینی ہے. امریکہ کے ساتھ ٹریجڈی یہی ہوئی ہے کہ امریکہ پوری دنیا کو اپنے پورے خطے میں پالتا رہا, لگژریز بھی دی, سب کچھ دیا. آج اب وہ جن کو لگژریز دی وہ کہتے ہیں تم بچاؤ, فلاں بچائے فلاں بچائے. کیوں؟ کیونکہ خود بچا ہی نہیں سکتے اپنے آپ کو, کیونکہ لگژریز کے عادی ہیں. اور ایرانیوں کے پاس لگژری نہیں تھی, اسی لیے انہوں نے کسی سے مدد نہیں مانگی, وہ خود لگے ہوئے ہیں. ابھی تک انہوں نے کسی کو کال نہیں کیا کہ ہماری امداد کی جائے اس طریقے سے, اور لگے ہوئے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے لیے, سب کے لیے, ارد گرد کے ہمسایہ ممالک کے لیے ایک کیس اسٹڈی ہے, ایک سکسیس سٹوری ہے کہ ہمیں, ہماری قوم کو بھی جو ہے اس کو, ان لگژریز کو خیر بات کہنا ہوگا. اگر ایک قوم کی طرح آنے والے وقت میں جیسے کہتے ہیں نا کچھ نظارہ کروانا ہے لوگوں کو, تو اس کے لیے تھوڑی سی مشقت ضروری ہے. لیکن وہ ہمیں, مجھے لگتا ہے کہ زبردستی ملنے والی ہے مشقت. اسامہ صاحب, پہلے وہ ٹرمپ صاحب کہہ رہے تھے کہ میں طاقت سے کھلواؤں گا آبنائے ہرمز. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ اوپن دا ہرمز, یو کریزی. ہم کہہ رہے ہیں کھولو یار, کھول کیوں نہیں رہے؟ میں ہم تم پر قیامت برپا کر دوں گا, نہیں کھولو گے تو. مطلب ہم کھلوانے سے کہہ رہے کھول دو, یہاں تک آ گیا معاملہ.
ٹیکنیکلی وہ اس کو سمجھ ہی نہیں آ رہی، میڈیا خلاف، چیزیں خلاف، اپنی سینٹ اپنے سارے سب کچھ خلاف چلا گیا. اور وہی بات ہے کہ فرعون کے جب ٹائم پہ کبھی پانی خون بن جاتا تھا، کبھی مینڈکوں کی بارش آتی تھی، بڑا کچھ ہوا، مانا نہیں، بڑا ڈھیٹ ہو گیا. قدرت نے سارے سگنلز دیے تھے کہ ہم کس طرح کا، وہ مانا ہی نہیں. پھر آخر کار وہ جب پانی کا قصہ آپ نے سنا ہے کہ اس نے سوچا کہ اب میں بھی اس پانی میں سے گزر جاؤں گا تو وہ زمین برابر ہوگی، پانی برابر ہو گیا. تو بات سمجھنے کی ہے کہ ہمیشہ ہی فرعونوں کا، جنہوں نے بھی انسانوں کو انسلیو کرنے کی یا خدائی ٹون یوز کی، اور جب کہ وہ خدا کے دشمنوں میں سے تھے. خدا کے بندے خدائی ٹون یوز کر سکتے ہیں، جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مخاطب ہونا اللہ کا مخاطب ہونا ہی ہے. کیوں؟ وہ اپنی مرضی سے ہچکی بھی نہیں لیتے. اسی طریقے سے جتنے بھی میں سمجھتا ہوں کہ اللہ کے نبی آئے، انہوں نے جو مخاطب ہوئے وہ اللہ کی مشیت تھی، اللہ ہی کی بات تھی، تو اللہ کی ٹون میں بات کر سکتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ وہ انہی کے نمائندے کے طور پہ ہیں. جیسے کسی کا بندہ ڈیرے کا چودھری تڑی کرانے بھیجے کسی کو، تو وہ پھر اسی کی ٹون میں ہی دھمکیاں کرائے گا نا، تو وہ ہو سکتا ہے. لیکن اللہ کی زمین پہ اللہ کا نمائندہ یہ حق رکھتا ہے کہ خدائی لہجے میں بات کرے، لیکن شیطان کا نمائندہ یہ حق نہیں رکھتا کہ وہ خدائی دعویٰ کرے. کیوں؟ وہ خدا کی ٹیم نہیں ہے، ٹیم اللہ نہیں ہے. تو اب جو بھی آج تک ایسا گزرا، ہمیں ایسا لگنے لگا کہ یہ ماضی کی کہانیاں تھیں. آپ نے یاد کریں بچپن میں جب آپ کتابیں پڑھتے ہوں گے تو آپ کو یہ سبق بچپن کا نہیں ملا ہوا کہ ہر فرعون کے لیے ایک موسیٰ ہے، ہر ایک جو نمرود، شداد، قارون، کوئی بھی گزرے، وہ جتنے بھی لوگ گزرے، ان سب کا ایک اینڈ ہوا، اور ان کو بہت زیادہ مہلت نہیں، عبرتناک انجام سے دو چار ہونا پڑا. تو ڈیفینیٹلی ٹرمپ بھی جو ہے وہ اس ٹون کو جا کے ٹچ مار بیٹھا ہے. ہیل بنا دوں گا، داغنا منع کیا گیا ہے، جلانا ممنوع عمل ہے. ایون کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ میں دو علاج ہیں، حجامہ اور داغنا. میں حجامے کو پسند کرتا ہوں، داغنے کو نہیں. لیکن یہ کہا کہ داغنا بھی علاج ہے، مطلب جلا دینا. جیسے میں آپ لوگوں کے لیے ویسے ہی بتا دوں، زخموں کو جلا دیا جاتا تھا یا کچھ بھی. یہ ایک اور مجھے ایک تجربہ یاد ہے بچپن کا. بھیڑ کاٹ لیتا ہوتا بھیڑ، جیسے بھیڑ کا پتہ ہے ڈیمو اپنا پیلے رنگ والا، پیپر میں کاٹ گیا، ہاتھ بھی سایہ ہو، پیپر بھی درمیان میں ہو. گرمیوں میں آپ کو پتہ ویسے ہی بڑے ہوتے ہیں یہ، ایگزیکٹ ہاتھ میں کاٹ گیا، دوران ہے پیپر. اب مجھے کچھ یاد نہ ہے، مجھے ایک گاؤں میں ایک دفعہ بھیڑ نے کاٹا تھا، تو مجھے ایک کزن کا فارمولا یاد آیا. اس نے کہا ماچس کی تیلی پکڑ کے فوراً اس پہ جو ہے نا بجھاؤ، بس یوں بجھاتے ہی لگا دو. وہ واقعی ایسے ہوا، میرا ہاتھ ایسے جکڑن میں تھا، جیسی بس وہ تیلی لگائی وہ ہاتھ کھل گیا، مطلب جکڑن بھی ختم داغنے سے. یعنی کہ اتنا انسٹنٹ اس کا وہ ہے. لیکن منع ہے. کیوں؟ کیونکہ جلانے کا حق اللہ کا ہے. یہ میں آپ کے ترجمہ کر رہا ہوں ٹویٹ کا، وہ جو کہہ رہا ہے نا ہیل ورڈ اس نے یوز کیا ہے نا، ہیل فائر اور ہیل یوز کر رہا ہے نا، تو میں وہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو تڑی ہے یہ اللہ تعالیٰ کی ہے. یہ اللہ تعالیٰ کہہ سکتے ہیں بھئی میں تمہیں جہنم بنا دوں گا، جہنم دوں گا. یہ جنت اور دوزخ جو ہے اللہ کا کام ہے. اب اگر کوئی انسان یقین جانے اس بٹن کو ٹچ کرے گا کہ میں جہنم بنا دوں گا، تو یقین جانے کہ وہ آپ لوگ اسی ٹائم کے فوراً بعد اس کو آپ دیکھیں گے کہ اس کی جہنم کیسی بنتی ہے، اور عبرتناک انجام کو یہ اپنے ٹچ مارنے والا ہے. اور بڑا ہی فضول سا، مطلب یہ اس کے شایان شان نہیں ہوگا جو اس کے ساتھ ہوگا. مطلب آپ کو لگے گا یار یہ تو بہت ہی برا ہوا، مطلب آپ کو بھی ترس آنے لگے گا اس پہ. حالانکہ کمینگی کی حد ہے، لیکن ترس آئے گا. تو اس طرح سے سمجھے کہ یہ جو ہیل کا ورڈ یوز کرنا کسی کو تڑی میں نہیں دیا جا سکتا، یہ اللہ تعالیٰ کے لیے مخصوص ہے. اس کو انسانوں کو یوز نہیں کرنا چاہیے. یہ آپ لوگوں کو بھی سمجھانے کے لیے. آپ لوگ بھی تو بڑے انگریز بنے ہوتے ہیں نا، ہیل آؤٹ آف ایئر اور یوں ہیل ہل کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ ذرا انگریزی بس اتنی کی رکھیں جتنی کہ آپ لوگ پچا سکیں. تو یہ ورڈز جو ہے یہ قدرت کے اس سے ٹکرا جاتے ہیں. اسامہ صاحب
अमेरिकी प्रेसिडेंट कहते हैं कि हमने कामयाबी से रजीम चेंज कर लिया है, वो ये दावा करते हैं। लेकिन आज अमेरिका के खिलाफ जो है ईरान के अंदर क्राउड फंडिंग हुई है ईरान के खिलाफ जंग के लिए, और आपको पता है 5 करोड़ डॉलर ईरान में इकट्ठे हुए हैं ईरान इस जंग के खिलाफ, आवाम ने दिए हैं ईरानी गवर्नमेंट को। आप सोचें कि वो कितने यूनाइटेड हैं, कितने मतलब वन पेज के ऊपर हैं। और मेरा ख्याल है कि हमला करते हुए ये लोग भूल गए थे कि कितनी बड़ी तहजीब है, कितनी पुरानी कौम है जिसकी जड़ें ज़मीन में गुंदी हुई हैं। मतलब दूसरा बड़ा अहम सवाल ये जो ईरानी मीडिया दावा कर रहा है कि मुत्तहिदा अरब अमारात जो है वो अब डायरेक्ट जंग में शामिल हो चुका है। तो आपको नहीं लग रहा कि मशरिक़ वस्ता जो है उसके लिए नए मुआहदे करने होंगे? उन्हें समझ आ गई है कि अमेरिका के साथ जो हमारी दोस्ती है वो हमें महंगी साबित हो रही है। आगे वे आउट क्या निकलेगा इनके लिए? किनके लिए दोस्ती साबित होगी? अमेरिका के साथ दोस्ती महंगी पड़ी है ना, अमेरिका के साथ दोस्ती, पैसे भी दिए, जहाज भी दिए। नहीं, वो दोस्ती महंगी नहीं, वो एक ही बात है सर जी। वो तो क्लब बना एक पेट्रो डॉलर क्लब। ना उनका तेल अगर डॉलर में ना बिकता तो वो फिर इतनी अय्याशियां कहाँ से करते? तो ये एक ही बात है। ऐसी बस इसको भी जैसे कहते हैं ना, ओरिजिनली देखें कि ये लाजिम मलजूम थे, कोई किसी ने उसकी नहीं की। ये आप लोगों को पापे दिए हुए इस्लाम के, मुसलमानी के और ये कहानियां गेड़ने की ये सारी फजूल आप लोगों के लिए दवाइयां, जबकि हकीकत ये थी कि इसका अमेरिका ही के ये पार्ट थे, अमेरिका ही की इस इकोनॉमिक वर्ल्ड ऑर्डर के हिस्सा थे, उसी के बच्चे हैं, उसी ने इनको इतना दबाव बख्शा हुआ है। इसीलिए वो अपनी उसकी टून देखें जब वो किसी को मुखातिब करता है कैसे करता है। इसलिए ये नहीं बात कि इनको कोई महंगी पड़ी सस्ती पड़ी, ये होते ही क्या, डॉलर ना मिलता तो इनको कौन पूछता? आपको और दुनिया के मुल्क नहीं पता जहां ऑयल भी है, खजाने भी हैं, लेकिन हालतें क्या है सर जी? नाइजीरिया तक में है ऑयल है। तो इसलिए ये ना करें, ये इसको अब रियलिस्टिक देखें कि ओरिजिनली दे आर ऑन वन पेज, ये पार्ट है, अटूट अंग है, ये सारे के सारे इसी के हैं। और अब इन्होंने इस बारी बारी, अच्छा अब आपको ये कहना चाहिए था कि हमने तो 3 दिन पहले ही कह दिया था दुबई छोड़ दो, नहीं कहा? हमने नहीं बता दिया कि आप अगला सीरियस हो जाएंगे, ये आप छोड़ दें? अब आप बता रहे हैं जी फौजों में डायरेक्ट जंग में जाने को तैयार है। मैं तो पहले ही आपको कह चुका हूँ कि भाई ये बस आ गया टाइम। तो आप वो बताए ना, हाँ ठीक है, उस वक्त तो आपको मेरी 2 दिन पहले तो 2 दिन पहले तो बड़ा जैद लग रहा हूँ मैं, क्योंकि अब जाहिर बात है जो दुबई में ख्वाब सजा के बैठे हुए थे वो तो माइंड करेंगे इस बात को। लेकिन आप लोगों को एक बात समझनी होती है कि मेरे कहने ना कहने से क्या होता है, या मेरे ना कहने का क्या चक्कर है। मैं तो सिर्फ इतना सा काम है कि आप मेरे से पूछते हैं, हम वक्त से पहले अगर थोड़ी बहुत आपको कोई वो जैसे कहते हैं नकल करा देते हैं तो बस ठीक है, उसको देखना है या इसमें पार्टी बन जाना है। क्योंकि मुझे फीलिंग आ रही है बड़ी नेगेटिव दुबई वालों से, क्योंकि मैंने आपको सिर्फ ये कहा है कि ये होना आप तैयारी कर लो। नहीं मानते थे, अब हो गया, अब भी नहीं मानते, अभी भी मैं कहा छोड़ दो, अभी भी नहीं मान रहे। कल जैसे कोई मुझे उधर फैमिली थी, वो कहती है हमने मदीना प्रोजेक्ट में आना है, तो क्या करें, हम अभी सब कुछ तो दुबई में है। तो मैंने कहा अभी भाग के आना पड़ेगा, पहले ही आ जाओ। कहते नहीं अभी कैसे ऐसे छोड़ दें। मैंने कहा चलो फिर जबरदस्ती छूट जाए, फिर आ जाना। तो बात वही है कि ये माइंड करने लगते हैं इस सबको, हालांकि ऐसी बात नहीं है। हमारा काम सिर्फ और सिर्फ वक्त से पहले आपकी आगाही है कि अपनी कोशिश करते हैं कि जो भी आप लोगों की मदद हो सके। कुदरत ने भी मदद की हमारी कि हमें इम्प्रेसिव वे में आपको मैं समझता हूँ कि बताने की, वक्त से पहले आप लोगों ने देखा भी। तो अब तो ये इसलिए ही था कि ताकि आप किसी के पीछे कुछ चल सकें, कुछ प्लानिंग कर सकें, तो फायदा हो जाए आप लोगों का। तो बाकी ये है कि दुबई बिल्कुल जाएगा स्ट्रेट फाइनल, बाकी ये बाकी भी जाएंगे, बाकी भी एक ही चीज़ है। कतर का आप पूछ रहे थे, कतर का भी यही सूरत हाल बनेगी। अभी उन्होंने बस लफ्जी स्ट्रेटजी बदली है
सेफ वही होगा जो अमेरिका को अड्डे बिल्कुल साफ कर देगा, जो कि मुमकिन नहीं है। अमेरिका के अड्डे खाली कराने का मतलब है कि आप अमेरिका से अपने आप को डिस्कनेक्ट कर रहे हैं तो इसका मतलब डॉलर नहीं है आपके पास एनी मोर। खाना पीना किधर से है? तो अब आपकी मजबूरी है कि फिर या तो चाइना रशिया आपको हाथ रखें, पाकिस्तान फूड में हाथ रखे, इंडिया उसमें हाथ रखे, फिर ही कुछ हो सकता है। और दूसरा एक और बात आपने नहीं बताई, जो अभी आ रहा है कि पाकिस्तान से सब्जी और यूएई ने वो सारा कुछ मांग लिया। मैंने आपको कहा था ना, ये पैसों के इसमें हमने और बड़ा कुछ वो देना है इस टाइम में। तो अब हम फूड्स भी देंगे उधर, एक्सपोर्ट करने की कोई उन्होंने डिमांड लिस्ट जारी कर दी है पाकिस्तानियों के लिए। तो एक तो ये बड़ी वो है। सेकेंडली ये है कि ये जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ खोल दो की बात थी, वो तो जाहिर बात है कि भाई अगर सब खत्म कर लिया तो खोल दोगे क्यों कह रहे हो। तो सूरत हाल काफ़ी क्रिटिकल है और डे बाय डे इसने इंटेंस होते जाना है और ये सारे के सारे सफ़र करेंगे और इसकी प्राइस जो है 200 को जाके टच मारे, इसके चांसेस मौजूद है। ये अभी 120 तक जो घूम फिर रहा है, ये आगे जाएगा। और एक नोट ये कई शोहर जो है ना बेगमों के पीछे हैं, जिन्होंने हमारी फैन या फॉलोअर्स ने गोल्ड खरीदवा लिया था, अब ये बेचने के दर पे हैं। और वो जो क्योंकि हमारे फैन फॉलोअर नहीं होते, वो तो इसको नहीं समझते कि क्या हो रहा है, क्या चल रहा है। तो वो अब कल एक केस मेरे सामने आया कि मियाँ बीवी का झगड़ा इसलिए कि जी वो कह रहा है मैं बेच दूंगा, वो कह रही है ना बेचो ऊपर जाएगा। वो कह रहा नहीं हमने तो लाख घाटा ले लिया, 540 पे लिया था। तो अब उनके लिए गुजारिश है, मेहरबानी फरमाएं, अब दिल पक्का करें, घाटा तो आपको जो पढ़ना था पड़ गया। इकोनॉमिक्स कई दफ़ा समझाई है कि गोल्ड बजाते खुद अगर नीचे जाए या ऊपर जाए उतनी आपकी मैशत स्ट्रांग हो रही होती है, तो ये एक्चुअल वेल्थ है। तो ये ऊपर नीचे जाने से आपको घाटा नहीं आता, बाहर भी चीज़ें फिर उस हिसाब से सस्ती होती हैं, मैकेनिज्म आसान होते हैं, जो भी इसका आपका प्राइस मैकेनिज्म है। तो इसलिए जो ये जो मई है अगला मई 14 मई इज अ टाइम टू राइज। तो इसलिए आपस में लड़ें मत, जहां इतनी कोई वो जैसे कहते हैं जिंदगी घाटे खा लिए, 14 मई देख लो। थैंक यू वेरी मच उसामा साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। नाज़रीन यहाँ इजाज़त दें, एक नई वीडियो के साथ फिर हाजिर होते हैं। खुदा हाफिज़।